बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका एस्ट्रोलॉजर हसीबुल्लाह सिद्दीकी 21 जुलाई से 27 जुलाई तक के हफ्ते की प्रेडिक्शंस लेकर एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। अब हम बात करते चलें अपने 10वें बुर्ज कैप्रिकॉर्न की, यानी कि बुर्ज जद्दी की। जिन लोगों की तारीख़ पैदाइश 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक है वो इस सितारे से मदद हासिल कर सकते हैं, या जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं मालूम, उनके नाम का पहला हरफ ज़े ज़ाल ज़्वाद गाफ सीन खे जीम से स्टार्ट होता है, वो भी इस सितारे से मदद हासिल कर सकते हैं। बुर्ज जद्दी अफराद को बता दें कि इस हफ्ते के स्टार्ट में आपके बिगड़े हुए काम, आपके रुके हुए काम इंशाअल्लाह ताला हल होते हुए, मुकम्मल होते हुए नज़र आ रहे हैं। कारोबारी सफ़र आपका नज़र आ रहा है जो आपके लिए इंतहाई फ़ायदेमंद साबित होगा। आपके माली हालात बेहतर करता हुआ नज़र आ रहा है। आपके कारोबार से मुतल्लिक, आपके काम से मुतल्लिक आपका कोई ऐसा सफ़र होगा जो आपके मसाइल में कमी लेकर आएगा, आपके माली मामलात को बेहतर करता हुआ इंशाअल्लाह ताला नज़र आ रहा है। इस हफ्ते में आप कोई भी नया काम अगर शुरू करना चाहते हैं, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नई जॉब शुरू करना चाहते हैं, तो आप वो शुरू कर सकते हैं। टाइम आपके लिए बड़ा बेहतरीन है इंशाअल्लाह ताला। इस हफ्ते में आप अपना नया काम, नया कारोबार कोई भी या नई नौकरी आप स्टार्ट कर सकते हैं। वो आपके लिए ये टाइम इंशाअल्लाह ताला बहुत गोल्डन टाइम है। इस टाइम में स्टार्ट किया हुआ कोई भी काम इंशाअल्लाह ताला आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आपके लिए बहुत बेनिफिट्स और बहुत फ़ायदे लेकर आएगा। उसके बाद आपको बताते चले कि आपकी जो औलाद है वो आपके लिए सुकून का बायस रहेगी। आपको किसी किस्म की टेंशन नहीं होगी अपनी औलाद की तरफ से, अपने बच्चों की तरफ से। अब वो आप बेशक अगर आपके बच्चे स्टूडेंट लाइफ से गुजर रहे हैं उस सूरत में भी, मैरिटल लाइफ से गुजर रहे हैं उस सूरत में भी, किसी भी फेज से आपकी औलाद गुजर रही है, वो आपके लिए किसी किस्म का जो है वो टेंशन का बायस नहीं बनेगी, सुकून और राहत का इंशाअल्लाह ताला बायस बनेगी। आपके जो शराकती कारोबार है, पार्टनरशिप वाले बिजनेस हैं, उसमें आपने बस एहतियात करनी है कि आपके पार्टनर के साथ किसी किस्म की कोई बहस ना हो, किसी किस्म की कोई जो है वो ऐसी नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू ना हो जाए जिससे आपके कारोबार को कोई नुकसान पहुँचे या आपको कारोबार जो है वो मुतासिर हो। उससे आपने एहतियात करनी है और अपने मामलात को बेहतरीन तरीके से लेकर चलना है। अब हम बात करें अपने 11वें बुर्ज, बुर्ज दिल्लू यानी कि एक्वेरियस की। जिन लोगों की तारीख़ पैदाइश 21 जनवरी से 19 फरवरी तक है वो इस सितारे से मदद हासिल कर सकते हैं, या जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं मालूम उनके नाम का पहला हरफ सीन शीन से स्वाद से स्टार्ट होता है, वो भी इस सितारे से मदद हासिल कर सकते हैं। आपको बता दें, मैं एक्वेरियस को पहले भी बहुत दफ़ा कह चुका हूँ, भाई पॉजिटिव सोचें, अपने मामलात को नेगेटिवली मत लेकर चलें। पॉजिटिव सोच कर चलेंगे तो ही आपके मामलात हल होंगे। मैं बहुत सारे सितारों को, बल्कि अपने तमाम सितारों को मैं यही कहता हूँ जब उनके बारे में कोई ऐसी प्रेडिक्शन आती है कि जब तक अगर आप नेगेटिवली सोच के चलेंगे ना तो आपके मामलात ऑटोमेटिकली ख़राब होंगे। फिर आप उनको किसी को ब्लेम नहीं कर सकते कि यार फ़लाँ शख्स ने मेरे मामलात ख़राब किए, फ़लाँ शख्स ने मेरे मामलात, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब आप पॉजिटिवली चलेंगे ना तो अल्लाह पाक आपके मामलात को इंशाअल्लाह ताला वैसे ही हल करते चले जाएंगे। तो पॉजिटिव सोच के आप अपने मसाइल का हल करें। मुलाजिम पेशा जो अफराद हैं उनके मामलात इस हफ्ते ख़राब हो सकते हैं। अब लोग मेरे से ये भी सवाल करते हैं, सादा तबीयत लोग जो हैं वो ये सवाल करते हैं कि जी मुलाजिम पेशा अफराद से क्या मुराद है कि मसलन अब कोई होम ट्यूटर है तो वो तो मुलाजिम जाना हुआ किसी का। ओ भाई आप भी मुलाजिम ही हैं, आप भी किसी के घर बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं तो वो आप मुलाजमत ही कर रहे हैं। अब जिस तरह एक मिसाल के तौर पे कोई इलेक्ट्रीशियन है जी, वो इंडिपेंडेंटली काम कर रहा है, वो किसी के घर काम करने गया है तो जितनी देर के उसने काम का कोई ठेका या कोई काम की जो कमिटमेंट की है वो मुकम्मल नहीं होती, वो उतनी देर उस शख्स का मुलाजिम है, वो उस शख्स के मातहत काम कर रहा है, क्योंकि वो शख्स उसको पैसे दे के काम करवा रहा है, अल्लाह वास्ते तो काम नहीं करवा रहा। तो जब आप किसी से मुआवजा तलब करके कोई उसका काम करते हैं तो उस टाइम पीरियड में आप उसके मुलाजिम हैं। तो आप तमाम लोग, आप भी उसी कैटेगरी में जो है वो फॉल करते हैं, जो एक परमानेंट जॉब होल्डर फॉल करता है, वो आप भी उसी कैटेगरी में आते हैं। तो मुलाजिम पेशा अफराद जो हैं उनके मामलात इस हफ्ते में हसास रहते हुए नज़र आते हैं। आपके जो मियाँ बीवी के ताल्लुकात हैं, बुर्ज दिल्लू के मियाँ बीवी के ताल्लुकात इस हफ्ते में ख़राब हो रहे हैं। उनके आपस में ताल्लुकात बिल्कुल ठीक नहीं नज़र आ रहे। उनका लड़ाई झगड़ा अल्लाह ना करे जो उनकी आपस में नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू है वो होती हुई नज़र आ रही है, जिससे उनके मसाइल बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए एहतियात करें, सूरत नास और फलक का विर्द लाजमी करें।
تاکہ آپ کے مسائل میں کمی آ سکے۔ جلد بازی سے آپ نے گریز کرنا ہے، کوئی بھی کام کرتے وقت آپ نے جو ہے وہ جلد بازی نہیں کرنی تاکہ آپ کے مسائل میں کمی آئے، اور تحمل سے کام کریں تاکہ آپ کے مسائل کم ہو سکیں نہ کہ بڑھیں۔ تو اللہ پاک آپ کے مسائل انشاءاللہ تعالیٰ ختم کر دیں گے جب آپ تحمل سے کام کریں گے، جلد بازی نہیں کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا۔ ملازمت کی تبدیلی، جس طرح کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ ملازمت سے متعلقہ آپ کے معاملات اساس رہیں گے، تو جب آپ ان پہ احتیاط نہیں کریں گے تو پھر آپ کی ملازمت بھی تبدیل ہو سکتی ہے۔ نوکری پیشہ افراد کی جو کام ہے وہ بدلتا ہوا، نوکری بدلتی ہوئی، کام بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ وہ اس ہفتے میں ان کے لیے جو ہے وہ کوئی بھی نوکری چینج ہو سکتی ہے۔ سفر کا پروگرام آپ کا بن سکتا ہے، آؤٹ آف سٹی کا، آؤٹ آف کنٹری نہیں، آؤٹ آف سٹی کا جو ہے وہ آپ کا پروگرام بن سکتا ہے۔ آپ اپنے قریب کسی بھی جو ہے وہ جگہ کے اوپر اپنا مائنڈ فریش کرنے کے لیے سفر کر سکتے ہیں، تو وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا، آپ کے موڈ کے لیے وہ فائدہ مند ہے، اور آپ کے لیے وہ پازیٹیو آپ کی وائبز ہیں، اس میں آپ کے لیے اچھا ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ ڈرائیونگ کرتے وقت آپ نے اس ہفتے میں محتاط رہنا ہے۔ گاڑی، موٹر سائیکل، سائیکل، کوئی بھی جو بھی سواری آپ کے پاس موجود ہے اس میں آپ نے ڈرائیونگ کرتے وقت محتاط رہنا ہے، اور اس میں بالکل آپ نے احتیاط کرنی ہے، صدقہ دے کر چلنا ہے۔ گھر سے نکلتے وقت آیت الکرسی کا حصار کر کے چلنا ہے، درود شریف پڑھتے ہوئے جانا ہے، سفر کی دعا پڑھتے ہوئے جانی ہے، اللہ سے دعا کرتے ہوئے جانی ہے۔ اللہ پاک انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں گے۔ اب ہم بات کرتے چلیں اپنے 12ویں اور آخری برج حوت یعنی کہ پائسیز کی۔ جن لوگوں کی تاریخ پیدائش 20 فروری سے 20 مارچ تک ہے وہ اس ستارے سے مدد حاصل کر سکتے ہیں، یا جن کو اپنی تاریخ پیدائش نہیں معلوم، ان کے نام کا پہلا حرف واو یا چے سے سٹارٹ ہوتا ہے، وہ بھی اس ستارے سے مدد حاصل کر سکتے ہیں۔ اس ہفتے میں حوت افراد کی سب سے پہلے جن لوگوں کو معدے کے مسائل چل رہے تھے ان کی صحت بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ حوت افراد کے کیونکہ کچھ ٹائم سے معدے کے مسائل تھے اور جگر کے مسائل تھے، ان کی اس ہفتے میں صحت جو ہے وہ بہتر ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ گھر کا ماحول اور جو ارد گرد کا ان کے ماحول ہے وہ پرسکون اور بڑا تر و تازہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ویک میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ برج حوت افراد کی اس ویک میں خواہشات بھی ان کے مطابق جو ہیں وہ پوری ہوتی ہوئی انشاءاللہ تعالیٰ نظر آ رہی ہے، جائز خواہشات۔ پھر وہی بات جو میں نے پہلے بھی اپنی ایک ویڈیو میں کی تھی کہ لوگ پوچھتے ہیں جی ہماری خواہش نہیں پوری ہوئی، وہ بھائی جائز خواہشات کی بات ہو رہی ہے کہ اللہ پاک ہمیشہ آپ کی جائز خواہشات پوری کرتے ہیں، ناجائز خواہشات نہیں پوری ہوتی۔ آپ کہتے ہیں کہ جی میرا شراب کا کاروبار ہے تو میں جو ہے وہ میری وہ بک جائے، تو بعد میں آپ یہ شکایت کریں گے جی میری یہ خواہش تھی کہ میری یہ شراب بک جائے تو وہ نہیں بکی، تو بھائی یہ ناجائز خواہش ہے، یہ آپ کا ناجائز کاروبار ہے جس سے آپ مخلوق خدا کو نقصان پہنچا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ایسا بالکل نہیں، آپ کی جائز خواہشات انشاءاللہ تعالیٰ پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ آپ اپنے جو آپ کے خیالات ہیں، جو آپ کی سوچ ہے، جو آپ کرنا چاہ رہے تھے ایک بہت عرصے سے، آپ اس کو بھی مکمل کرتے ہوئے اور اپنے اس کو جو ہے وہ ایک اچھے طریقے سے مینیج کرتے ہوئے اپنے معاملات کو نظر آ رہے ہیں۔ آپ کی سوچ میں جو ہے وہ تبدیلی آتی ہوئی، اچھی ہوتی ہوئی انشاءاللہ تعالیٰ پازیٹیو ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آپ کے کاموں میں انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اپنی ویڈیو کے اینڈ میں پھر وہی بات جو میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں، یہ غیب کا علم بالکل نہیں ہے، اللہ کا عطا کردہ علم ہے۔ یہ صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں پرفیکٹ عطا کرتے ہیں، اللہ پاک کی ذات نے ہمیں پرفیکٹ دیا ہے، لیکن ہم انسان ہیں، فرشتے نہیں ہیں، ہم سے غلطی بھی ہو سکتی ہے۔ تو اسی لیے اس کو حرف آخر بالکل مت سمجھیں، اس کو ایک اندازوں کا علم سمجھتے ہوئے ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ تک آپ کی بہتر سے بہتر رہنمائی کر سکیں اور آپ تک جو ہے وہ بہتر پریڈکشنز پہنچا سکیں، آپ کو اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکیں۔ تو اسی لیے آپ کو پھر یہ بتاتے چلیں کہ یہ غیبی علم نہیں ہے، یہ اللہ کا عطا کردہ علم ہے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، میری تمام کے تمام 12 کے 12 برجوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے جتنے بھی وہ ویورز ہیں، میری جتنے بھی دیکھنے والے، جو سننے والے، مجھے جو میرے بہن بھائی میرے دوست ہیں، ان سے میری التجا ہے نماز کی پابندی کریں، 5 وقت کی نماز لازم ادا کریں، اللہ کے آگے استغفار کرتے رہیں، درود ابراہیمی کا ورد کرتے رہیں، اللہ سے مدد مانگتے رہیں۔ اللہ پاک آپ کے کاموں میں انشاءاللہ تعالیٰ آسانیاں لے کر آئیں گے اور آپ کے معاملات انشاءاللہ تعالیٰ آسان ہوتے جائیں گے۔ کسی قسم کی کوئی پریشانی ہو، اللہ کے آگے 2 نفل حاجت ادا کریں، اللہ پاک آپ کے کاموں میں آسانیاں اور بہتریاں انشاءاللہ تعالیٰ لے کر آئیں گے۔
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। जज़ाकल्लाह।